बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कोकब नियाजी हूँ। डॉक्टर मोहम्मद अली साहब वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर मेरे साथ मौजूद हैं। लाइफ कोच भी हैं, बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर भी हैं। आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, इन्हें सुनते रहते हैं, कमेंट्स में आप लोग फीडबैक देते हैं, उसके लिए भी आप लोगों का बेहद शुक्रिया। नाजरीन, 90 दिन की उसमें क्या रिहाई हो पाएगी? 90 दिन का अल्टीमेटम गंडापुर साहब का, एक जो पीटीआई की तहरीक है 5 अगस्त को पीक पर जानी है, उस हवाले से बातें तो चल रही हैं। इमरान खान साहब का भी बयान आ चुका हुआ है। मुलाकात हुई थी उनकी बहनों की, उन्होंने साफ बता दिया, बड़े नाराज हुए और उन्होंने कहा कि हम लोग जेल में बैठे हैं और आप लोग इख्तलाफात का शिकार हुए हैं। क्या पीटीआई इख्तलाफात खत्म होंगे? क्या मुतहद होकर जो इमरान खान साहब का मैसेज है, जो वार्निंग है, उस पर अमल किया जाएगा और मुतहद होकर तहरीक चलाई जाएगी? और क्या ये तहरीक अब लंबी चलेगी? 90 डेज का अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं, 90 दिन की कोई वक़्त है? एस्ट्रोलॉजी क्या कहती है? डॉक्टर साहब से जानेंगे इस बारे में। सलमान अकरम राजा भी 90 दिन को डिनाई कर चुके हैं। आलिया हमजा साहिबा को बुलाया नहीं गया था, उनके बारे में मैं पूछूंगा, उनका जायजा क्या कहता है। और गंडापुर ने क्या पार्टी को हाईजैक कर लिया? गंडापुर साहब जो कहते हैं वही चलता है, वही होता है। इस बार क्या गंडापुर साहब तहरीक को कामयाब करवा पाएंगे? और मुज़ाकरात, अली अमीन गंडापुर साहब कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट से होंगे, इमरान खान साहब कहते हैं कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। आखिर मुज़ाकरात होने भी हैं कि नहीं होने? और रेहाम खान साहिबा, उनको सब आप लोग सब जानते हैं, इमरान खान साहब की साबिक अहलिया, उन्होंने सियासत में एंट्री डाली और एंट्री क्या डाली, पार्टी ही बना डाली। रेहाम खान साहिबा का मुस्तकबिल क्या होगा, ये भी मैं डॉक्टर साहब से डिस्कस कर लूंगा। और एहतजाज का जो प्लान है वो सामने नहीं आ रहा, ना तारीख सामने आ रही है। क्या वजह है कि प्लान सामने नहीं आ रहा? पीटीआई के पास कोई प्लान होना तो चाहिए। डॉक्टर साहब से जानूंगा कोई प्लान, जायचा बताता है कि उनके पास क्या प्लान मौजूद है, क्या हो सकता है आने वाले दिनों में। डॉक्टर साहब से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आपका क्या हाल है जनाब? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, एक तो आपका भी अपना बहुत कीमती शुक्रिया। वक्त दिया। वेलकम। सर, लास्ट टाइम जब आपसे वीडियोस हुई उसके बाद कुछ पॉलिटिकल हैपनिंग्स हुई, जिसमें पीटीआई का जो इजलास था लाहौर में, प्रेस कॉन्फ्रेंस, 90 दिन का अल्टीमेटम गंडापुर साहब का, अब इख्तलाफात भी खुलकर सामने आए, भौंचाल मचा हुआ है। इमरान खान साहब का भी अब बयान सामने आ गया है, पार्टी को हेड वही कर रहे हैं, पैटर्न इन चीफ हैं। उन्होंने कहा है कि सख्त नाराजगी का इजहार भी किया उन्होंने। उनकी बहनों ने बताया कि उन्होंने कहा है कि आप लोग तमाम शिकवे दूर करें, हम पार्टी की आदत, मैं बशमूल बाकी दीगर की आदत, जिसमें ज़ईफ भी हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, उमर चीमा साहब हैं, और उमर चीमा साहब हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब हैं, सब लोग जेल में। आपको लगता है इमरान खान की वार्निंग काम करेगी और पीटीआई मुतहद होकर, यूनाइट होकर तहरीक में चलाएगी आगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। देखें, बात वही हम हमेशा जो करते हैं, जो तौफीक देता है अल्लाह ताला, वो अर्ज कर देते हैं। डॉट कनेक्टिंग है जी डॉट्स को कनेक्ट करके किसी नतीजे पे पहुंचने की कोशिश करनी है। जी, ठीक है, हतमी बात अल्लाह रब्बुल इज्जत के बिल्कुल पास। ठीक है, हम लोगों ने तो कोशिश करनी है। बड़े बड़े देखें सर्जन्स जो है ना, जिन्होंने इतनी इतनी तालीमें हासिल की, तालीम हासिल की, जी जी, फॉरेन क्वालिफाइड हैं, ये है वो है। जब अल्लाह का हुक्म होता है, सर्जरी कामयाब हो जाती है, डॉक्टर का नाम हो जाता है। जब अल्लाह का हुक्म नहीं होता मरीज के लिए, तो सर्जरी फेल जी हो जाती है। ठीक है, अच्छा, रहना नाम अल्लाह ताला का है। बिल्कुल। अब जो करंट सिचुएशन है ना इस वक्त, इमरान खान के हम जायचे की बात करते हैं। जी विदाउट एनी डाउट, ठीक है जी, जेल काट रहे हैं और उनके नज़र में एक कॉज है। बिल्कुल, ठीक है, और भुट्टो साहब का जो एक लास्ट जो किताब है ना, इफ आई विल बी असैसिनेटेड, वो पढ़ें। उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आपको समझ आएंगी कि लीडर्स जो हैं वो किस तरह से अपने कॉज के लिए सेक्रीफाइसेस देते हैं। बिल्कुल, अच्छा, अब इसके अलावा ना हमने ये देखना है कि कैद वाला खाना फारिग है इमरान खान साहब। अच्छा, ठीक है, इमरान खान साहब जब चाहें वो बाहर आ सकते हैं, अच्छा, मगर वो भी चाह नहीं रहे। क्यों? रीज़न उसका ये है, एक तो जो भी बातचीत उनके साथ हुई या की जा रही है, इट इज़ नॉट इन अकॉर्डेंस विद हिज मैनिफेस्टो। ठीक है, ठीक है, उनके हिसाब से नहीं है। दूसरी बात यह है कि शायद इमरान खान ही इज टेकिंग टाइम
टू वॉच कि उनके साथ खड़े होने वाले लोग कौन कौन से हैं। अच्छा, ठीक है, अब इतना अर्सा तो हो गया वैसे। नहीं जी, अभी अभी तो आप देखिए ना, अभी तो चीजें चल रही हैं। तहरीक के टाइम ही सही पता चलता है। नहीं नहीं, आप समझे नहीं बात। जी इमरान खान साहब ने देखा है पहले भी जी कि कौन कौन कहाँ से शुरू हुआ बिल्कुल और कहाँ तक पहुंच गया। बिल्कुल। ठीक है, अब लास्ट सांसें हैं सपोलियों की, आस्तीन के सांपों की। ठीक है। इमरान खान इज जस्ट वेटिंग फॉर दैट। वो रास्ता क्लियर हो, इमरान खान साहब आपको बाहर नजर आ जाएंगे। ऑब्वियसली सिंपल सी बात है कि जो इमरान खान के मुखालिफ इमरान खान की पार्टी के अंदर ही हैं, जो ऐसी ऐसी हरकतें करते हैं जिसकी वजह से इमरान खान साहब बाहर नहीं आ सकते, इमरान खान साहब को पता चल चुका हुआ है। बिल्कुल। अब इमरान खान साहब उनके लिए इंतजार कर रहे हैं कि वो दुनिया के सामने ओपन तो हो गए। जी ठीक है, पब्लिक ने बहुत सारे लोगों को रिफ्यूज कर दिया, रिबट कर दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया, डिनाई कर दिया, बिल्कुल। ठीक है, गार्बेज कर दिया, और उन लोगों ने काम ही इस तरह के किए। जी अब जो आखिरी लोग रह गए हैं ना, 2-3 बड़े जो हैं लोग इस तरह के सो कॉल्ड, वो अपना आप दिखा देंगे। इमरान खान साहब जो हैं उनको पब्लिक जो है वो बाहर ले आएगी, पब्लिक खुद जाकर ले। पब्लिक ही लाएगी और अदलिया से ही इंसाफ मिलेगा। अच्छा। आई एम स्टिल ऑन माई वर्ड्स, आई कैन बी रॉन्ग, गलत हो सकता हूँ, बट पब्लिक और अदलिया, मैंने हमेशा एक बात की है कि मामलात जो हैं वो लीडरलेस इनकलाब की तरफ जा रहे हैं। मतलब आप मतलब ये है कि अवाम ने उंगली पकड़ के चलाना है हुक्मरानों को। इतना प्रेशर बिल्ड हो जाएगा कि फैसला तो अदलिया नहीं देना है, लेकिन प्रेशर इतना बिल्ड हो जाएगा कि अदलिया के थ्रू फैसले हो जाएंगे बहुत जल्द इमरान खान के हक में, ये समझो। अभी आप ये देखिए, एक छोटी कोर्ट ने पेशावर में कुछ डिसीजन दिया है, जी ये आप समझ लीजिए कि अदलिया के स्ट्रांग होने का पेश खैमा बिल्डअप होता जा रहा है। अच्छा वो एक दिन में चीजें नहीं होती, ठीक है। आहिस्ता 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 चीजें जो हैं वो बढ़ती जाती है। देखिए मैं आपको एक चीज और बताता हूँ। अब मरकरी हम देखते हैं, लॉर्ड ऑफ कम्युनिकेशन है, ठीक है। ठीक है, वर्बल एक्सप्रेशन है, रिटन एक्सप्रेशन है, कंप्यूटर्स को डील कर रहा है, ठीक है। एक नई चीज जो है वो तैयार की जा रही है, लिखी जा रही है। ठीक है। मरकरी ने रेट्रोग्रेड हो जाना है। रेट्रोग्रेडेशन का मतलब मैं समझाता हूँ, उल्टी चाल। ठीक है। अच्छा, अब ये नहीं होता कि सीधा जा रहा है तो उल्टा चलना शुरू हो जाए, नहीं। आप एक गाड़ी पे सवार हैं, आप चढ़ाई पे जा रहे हैं, ठीक है, आप एक खास ऊंचाई पे पहुंचते हैं जहां पे आपकी गाड़ी का जोर थोड़ा सा कम हो जाता है, ठीक है। वहां पे आप गाड़ी को ब्रेक लगाते हैं, वहां पे आप गियर को चेंज करते हैं, एक्सेलरेटर के ऊपर पाँव रखते हैं, तो गाड़ी थोड़ी सी पीछे होके फिर आगे की तरफ चली जाती है। जी ये जो थोड़ा सा पीछे होना है, ये रेट्रोग्रेडेशन कहलाती है। ठीक है। ठीक है, अब प्लैनेटरी पोजीशन जो है मैं आपको बताता हूँ। यूरेनस रेट्रोग्रेड, नेपच्यून रेट्रोग्रेड, सैटर्न रेट्रोग्रेड, 3 बड़े प्लैनेट। चौथा प्लूटो जो है वो रेट्रोग्रेडेशन के अंदर, 4 प्लैनेट्स हो गए। ठीक है। अच्छा, उसके बाद मार्स और केतु वो कंजंक्टेड हैं वर्गो के अंदर, ठीक है। वो सुमला के अंदर। अच्छा, अभी ये कंजंक्टेड हैं, जब ओवरलैप करेंगे तो सिचुएशन आपको समझ आएगी। बहुत सारी जो है ना टूट फूट पार्टीज के अंदर होगी, ना सिर्फ पीटीआई में, सारी पार्टीज के अंदर। ठीक है। ठीक है, पार्टीज के इंटरनल इख्तलाफात जो हैं वो लेंगे, ठीक है। वो सामने आते जाएंगे। जो इस वक्त मुत्तहिद हैं उनमें दरारें आपको पड़ती नजर आएंगी, और ये दिन पता है कितने, 15-20 दिन का टाइम है। अच्छा हाँ, ये इसके अंदर ये चीजें ज़हूर पजीर होनी शुरू हो जाएंगी, आपको नजर आ जाएगा। 15 दिन, 15 दिन 20 दिन। 5 अगस्त की पीक भी कही हुई है पीटीआई। ठीक है, अच्छा, इमरान खान साहब को 2 साल हो जाएंगे। जी अब बात ये है कि इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने जो अंदर से हुक्म सादर फरमाया है, गुस्सा किया है, गुस्सा भी किया। देखें, पौधे तो इमरान खान ने खुद लगाए ना। जी इमरान खान से जब कहते थे यार आप तो पुराने वाले बंदे रहे, तो कहते थे फरिश्ते कहाँ से लेके आऊं। बिल्कुल। अब वो टाइम चल रहा है कि वो जो लोग थे ना वो अब जाहिर हो रहे हैं, ओपन हो रहे हैं, क्योंकि जो नेपच्यून है ना वो पुरस्कारियत से रिलेट करता है। ठीक है।
اچھا جو پرسراریت ڈیولپ ہوئی ہے کوئی نئی امینڈمنٹ آ جائے گی، نو پرابلم، ٹھیک ہے بٹ ایک اوپن فورم کی شکل میں لوگوں کو پتہ چل جائے گا، ٹھیک ہے کیونکہ نیپچون کا ریٹروگریڈ ہونا یہ سوچنے سمجھنے کا موقع دے رہا ہے اچھا جو بھی معاملات جن کے ہاتھوں میں ہیں ان کو۔ تو یہ ہے کہ اگر سمجھ جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ ذائقہ جو ہے وہ اس سے میں یہی ازیوم کر سکتا ہوں کہ چیزیں اوپن ہو جائیں گی۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، عالی حمزہ کو اجلاس میں نہیں بلایا گیا تھا، سلمان اکرم راجہ انہوں نے ٹویٹ کر دیا، پھر انہوں نے مطلب غصہ کیا کہ مجھے نہیں بلایا گیا، انہوں نے کہا میں اویلیبل تھی لیکن یہ کہا گیا کہ میں بیزی ہوں۔ لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ آپ کو کوئی اختیار نہیں کہ آپ ٹویٹ کریں یا ہم سے، آپ کو صرف کمپین کی موبلائزیشن کی ذمہ داری دی گئی ہے۔ اختلافات تو نظر آ رہے ہیں، اب یہ جو اختلافات ہیں یہ پی ٹی آئی میں اس ٹائم پہ تحریک کے ٹائم پہ بڑھ رہے ہیں، آپ کو آئندہ جو عمران خان صاحب کی وارننگ کے بعد پی ٹی آئی متحد ہوتی نظر آ رہی ہے، اختلافات ختم ہوں گے یا مزید بڑھیں گے؟ ایک ایڈ آتا ہے اس کا سرف کا، جی اکثر سب نے دیکھا ہوگا، جی اس کے اندر جو ٹیگ لائن ہے نا، وہ داغ تو اچھے ہوتے ہیں، اچھا، اختلافات تو اچھے ہوتے ہیں، یہ پی ٹی آئی کے لیے بہت اچھا ہو رہا ہے۔ اچھا چیزیں دیکھنے میں تو نظر آ رہی ہیں یار بری طرف جا رہی ہیں، ورس کم ورس سینیریو ڈیولپ ہو رہا ہے، مگر قدرت کہیں نہ کہیں عمران خان کی اس طرح سے مدد کر رہی ہے کہ عمران خان کے سامنے کلیئرٹی کے ساتھ چیزیں 1.5-2 سال سے آ رہی ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ اختلافات جو ہیں یہ ایک نئی پی ٹی آئی تو جنم دے رہے ہیں۔ جو میں کہتا آ رہا ہوں نا جی کہ جناب وہ ریفارمیشن میں جائیں گے، یہ قدرت بھی ہیلپ کر رہی ہے پی ٹی آئی کی، عمران خان کی، کیونکہ دیکھیں عمران خان پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی عمران خان ہے، ٹھیک ہے، جو عمران خان کی آئیڈیالوجی کے ساتھ چلے گا وہی رہتا ہوا نظر آئے گا، ٹھیک ہے اور جو ہٹ جائے گا وہ بھی آپ کو پتہ ہے وہ نظر آئے بھی ہیں اور آپ بھی رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب 90 دن، اصل اختلاف تو یہاں سے شروع ہوا کہ 90 دن کہاں سے آ گئے؟ عمران خان صاحب نے کہا تھا 5 اگست کو پیک پہ جائے گی، لیکن 90 دن کی کوئی بات بتائی نہیں تھی انہوں نے۔ علی حمزہ نے یہی کوشچن اٹھایا، سلمان اکرم راجہ بھی کہہ رہے ہیں، لیکن گنڈا پور صاحب نے 90 دن کی بات کی کہ 90 دن میں عمران خان کو ہم رہا کروائیں گے یا سیاست چھوڑ دیں گے، آر پار ہوگا۔ آپ کو کیا وہ نظر گنڈا آتا پور صاحب کا مطلب ہے 90 دن کے اندر ہی 5 اگست آتا ہے نا۔ ہے؟ ہاں جی، وہ تو 5 اگست 90 دن میں ہی آتا ہے۔ وہ بادشاہ آدمی جی، وہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، اور ٹھیک ہے، 90 دن میں کوئی صورتحال ایسی بنتی نظر اس سے آتی؟ پہلے بہت کچھ جو ہے نا، آپ کو یہ جو 18 سے 24 کی میں بات کر رہا جی ہوں جی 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 وہ آپ کو بہت ساری چیزوں کو ڈیسائیڈ کرتے ہوئے دن نظر آ سکتے ہیں۔ علی امین گنڈا پور صاحب اس دفعہ خیر کراؤڈ پولر بھی ہیں اور کے پی کے وزیر اعلیٰ بھی ہیں، گاڑیاں لوگ ان کے ساتھ ہوتے ہیں، اس دفعہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے وہ کچھ سنجیدہ اقدامات اٹھائیں گے؟ جب رہائی کی پیک پہ تو پہنچ جائے گی، جب پیک پہ پہنچے گی وہ واپس تو نہیں چلے جائیں گے؟ کتنی گاڑیاں آئیں کل؟ 2-3 دن پہلے قافلہ تو اچھا خاصا تھا، لیکن 300 پارلیمنٹیرینز بھی تھے، 300 سے 500، ہاں جی ٹھیک ہے۔ تو وہ جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ نے نہیں کہا تھا مودی کو کہ یار ادھر آئے ہو تو ادھر سے بھی ہوتے جانا، تو مودی نے کہا کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے، ٹھیک ہے یاد ہے نا؟ جی یہ پچھلے دنوں کی بات ہے جی جی جب یہ ٹرمپ چھوڑ کے آ گیا تھا، بالکل تو بھائی وہ پنجاب میں انٹر ہوئے تھے، ادھر سے ہوتے آتے، اڈیالہ سے بھی ہوتے آتے، 500 گاڑیاں کافی ہوتی ہیں، مگر بہرحال وہ ان کا اپنا کوئی طریقہ کار ہوگا، تو ٹھیک ہے۔ بس اور ڈاکٹر صاحب اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کی گنڈا پور صاحب بات کر رہے ہیں، عمران خان صاحب تو کہتے ہیں میں نے کسی سے مذاکرات نہیں کرنے، مذاکرات ہوتے نظر آتے ہیں؟ نہیں، کوئی چکر نہیں، اب بات ختم ہو گئی۔ مذاکرات والا جو سین ہے نا عمران جی جی احمد خان نیازی صاحب کے ذائچے میں، وہ اب نہیں ہے، ٹھیک ہے چل رہا تھا تو ہم کہہ رہے تھے کہ ہاں پیچھے ہو گئی، ساری باتیں آلموسٹ ہو گئی ہیں، اب صرف یہ ہے کہ جو اپوننٹس ہیں نا عمران خان کے، وہ ایک سیف پیسج چاہتے ہیں کہ بھئی کل کو وہ چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک رہیں، ٹھیک ہے وہ اب آ جائیں گے اس طرف، عمران خان صاحب جب چاہیں گے نا جی وہ نکل آئیں گے، اچھا وہ جس وقت آپس میں راضی نامہ ہو گیا تو ٹھیک ہے لک چھپ کے ساتھ تو چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی، ٹھیک ہے پر عمران خان لک چھپ والا بندہ ہے نہیں، اب جی وہ کر نہیں سکتے۔ جی
بالکل ایسی ہے. لاہور پنجاب پر فوکس ہے, لاہور سے لوگوں کو نکالنا چاہ رہی ہے پی ٹی آئی. آپ کو لگتا ہے لاہور ہی پنجاب نکلے گا اس دفعہ؟ اس کو مطلب رہیں آپ پنجاب سے نکالنا چاہ رہی ہیں؟ نہیں, تحریک کے لیے مطلب بلا کے تو پھر پنجاب سے نکالنے والی بات ہی ہے نا. نہیں, پنجاب سے نکالنا نہیں, گھروں سے نکلنا ہے. عمران خان کے لیے تحریک کے لیے نکلنے کی بات اچھا کر. اچھا جی جی اچھا. اس دفعہ تھوڑی سی چینج آپ کو نظر آئے گی کیونکہ زحل جو ہے نا جی جی وہ اب فائنل سٹیجز کے اوپر ہے. عوام والا جو معاملہ ہے وہ ہم کہتے آ رہے ہیں کہ اٹس اباؤٹ ٹو بی برسٹ. اچھا, تو یہ اب لاسٹ مومنٹس ہیں. یہاں سے بھی اس دفعہ امید ہے ہاں جی بالکل ہے, بالکل ہے, پہلے سے کافی زیادہ. پہلے سے کافی زیادہ ہے کیونکہ زحل کی جو پوزیشن ہے نا, جی زحل ریٹروگریڈ ہے. ٹھیک ہے, ریٹروگریڈ ہونے کا مطلب ہی یہ ہے کہ پھر سے سٹارٹ جو ہے نا وہ ہونا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب احتجاجی کوئی پلان اور تاریخ سامنے نہیں آ رہی. آپ کو کوئی پلان؟ میں نے تو نہیں دینی. نہیں, اچھا ان کے پاس ہے لیکن بتا نہیں رہے. میں نے کہا شاید آپ کو ذائچے میں میں بتا دوں. پلان تیار ہے. پلان ہے, نہیں پلان تو ہے, کامیاب ہوگا. دیکھیں عوام کا پلانٹ ریڈی ہے. عمران خان کی اگر ہم سوچ کو دیکھ رہے ہیں, مرکری اس وقت ان کا 11th ہاؤس میں ہے. ٹھیک ہے, اچھا مزے کی بات بتاؤں, 11th ہاؤس میں مرکری ہے, تیسرے گھر میں عمران خان کے مارس ہے. ٹھیک ہے, تو یہ کام جو ہے نا یہ اس دفعہ ہو جانا, اس دفعہ ہو جانا, تحریک ان کی کامیاب ہو جانی. مجھے تو یہ لگ رہا ہے سے. اور مجھے کوئی شوق نہیں ہے کہ میں عمران خان کی تعریفیں کرتا رہوں, یا جہاں پہ غلط ہیں میں نے غلط بتائی. لیکن اس دفعہ نظر آ رہا ہے آپ کو, اس دفعہ چیز جو ہے وہ کوتی نظر آ رہی ہے. ریزن اس کے بہت سارے ہیں. ٹھیک ہے, آخری کویشچن ڈاکٹر صاحب میرا. ریحام خان صاحبہ نے عمران خان صاحب کی سابق اہلیہ سیاست میں انٹری اور اپنی ایک پارٹی بنائی ہے, انہوں نے پاکستان ریپبلک پارٹی. کیا نظر آ رہا ہے, ایک اور پارٹی اور ایک اور خاتون جو لیڈ کریں گی پارٹی کو؟ اس میں میرا جواب یہ ہے نیازی صاحب کہ آئی وش آل دا بیسٹ ٹو دا پیپل ان پالیٹکس ہو آر سنسیئر ٹورڈس پاکستان. یعنی جو پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں, دل کی گہرائیوں سے ان کے لیے دعائیں. اور جو پاکستان کے ساتھ مخلص نہیں ہیں ان کے لیے جسم کے ایک ایک روحیں سے بد دعائیں ہیں. بالکل ٹھیک کہ ہے, میرا مالک, اس کائنات کا خالق, ان کو ایسی ایسی جگہوں پہ غارت کرے تو ان کو چھپنے کی جگہ بھی نہ ملے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, ڈاکٹر محمد علی صاحب کی اپنی گفتگو سنی. امید کرتا ہوں ویڈیو ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کمنٹ میں آپ لوگوں نے فیڈ بیک ضرور دینا, کیسی لگی آپ لوگوں کو یہ ویڈیو. اور ڈاکٹر صاحب کا نمبر جو ہے وہ اسکرین پہ شیئر ہوتا ہے. اگر آپ لوگ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور کانٹیکٹ کیجیے. نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملیں گے. اللہ